जाफर आबाद में सरकारी स्कूल को ताले लग गए। बच्चे तालीम के हुसूल के लिए दरवाज़ा और दीवार फांग कर स्कूल में दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं। अहले इलाका ने वीडियो बनाकर वायरल कर दी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ने नोटिस दे दिया। मजीद देखते हैं जाफराबाद बलोचिस्तान से मिस्री ब्यूटी की इस रिपोर्ट में। ये हैं जाफराबाद के तालीमी इदारे जिनको अब ताले लग गए हैं। एक शहरी ने स्कूल की वीडियो बनाकर वायरल कर दी। शहरी के मुताबिक 9:15 तक स्कूल बंद होने की वजह से बच्चे परेशानी के शिकार हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि स्कूल का दरवाज़ा बंद होने की वजह से बच्चे दीवार और दरवाज़ा फांग कर स्कूल में दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि मासूम बच्चों की जान के लिए इंतहाई खतरनाक हो सकता है। दूसरी जानब डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर फैजुल्ला काकड़ कहते हैं कि हेडमास्टर से रिपोर्ट तलब कर लेंगे। जहाँ तक बच्चों का ताल्लुक है कि वो दीवार फांग करके जा रहे हैं तो जाहिर है वो अपने स्कूल में जा रहे हैं, और उस वक्त जो भी जिस भी टीचर की जिम्मेदारी है कि उन्होंने 10 मिनट या 8 मिनट या 12-15 मिनट पहले दरवाज़ा नहीं खोला है तो जाहिर है उसको कोई मजबूरी तो पेश आई होगी। इस पर हमने भट्टी मोहल्ला के जो हेडमास्टर साहब से उनसे हमने रिपोर्ट मांगी है, वो इसका रिपोर्ट देंगे। तो इसके अलावा जो भट्टी मोहल्ला का स्कूल है वो हमारा एक फंक्शनल स्कूल है, वो डेली बेसिस पे वहाँ पर 10 तदरीस का अमल सिलसिला चल रहा है। वहाँ पर रोज़ाना हमारी मॉनिटरिंग होती है और हम भी चक्कर लगाते हैं, जो हमारे डिप्टी डीओ है वो भी चक्कर लगाते हैं, और जो क्लस्टर हेड है वो भी तकरीबन उनकी हाज़िरी रोज़ाना की बुनियाद पर लेते हैं। जहाँ ये जो वाक़या हुआ है इस हवाले से इंशाल्लाह हम उससे रिपोर्ट तलब करके फिर आपको आगाह करेंगे। अब ज़रूरत इस अमर की है कि हुकूमत बलोचिस्तान, वज़ीर तालीम बलोचिस्तान समेत इलाकाई नुमाइंदे और ऑफिसरान संजीदगी से नोटिस लेकर मुस्तकबिल के मेहमानों को सहूलियात फराहम करें ताकि आइंदा इस तरह के वीडियो सामने ना आ सकें। मिस्री बुगटी, TNN, जाफराबाद। डेरा मुराद जमाली पुलिस थाना मंजू शोरा की हुदूद ज़मीन के तनाज़े पर फायरिंग। नसीराबाद बालान शाख के इलाका गोट अली गुल जतक में सगे भाई ने फायरिंग करके अपने 2 भाइयों को कत्ल कर दिया। फायरिंग से 3 अफराद ज़ख्मी हो गए। फायरिंग के बाद मुल्ज़म फरार हो गया। वाक़या ज़मीन के तनाज़े पर पेश आया। शुजाबाद में मुस्लिम लीग नून के रुकने सूबाई असम्बली राना एजाज अहमद नून का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। MP राना एजाज अहमद नून ने खुद को घर में क्वारंटीना कर लिया। सरगोदा पुलिस का अनोखा कारनामा। नाके पर खड़े 2 पुलिस शेर जवान सहाफ़ी का मोटरसाइकिल ही ले उड़े। थाना सेटेलाइट टाउन के 2 नामालूम शेर जवानों ने सहाफ़ी का ही मोटरसाइकिल बंद कर दिया। न चेकिंग की न शनाख्ती कार्ड, सीधा मोटरसाइकिल थाने ले गए और बाद में सिर्फ फर्जी कार्रवाई के बाद बाइक वापस कर दिया गया। लिया के चौबारा में डिप्टी कमिश्नर ने कोरोना वैक्सीनेशन डेस्क स्टाफ से मुहिम का इफ्तिताह करवाया। 14 रोज तक महकमा सेहत की टीमें घर घर जाकर शहरियों को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाएंगी। 70% आबादी को वैक्सीन लगा दी गई। 20% अफराद को पहली खुराक दी जाएगी। कसूर अलाहाबाद दरीना दुश्मनी, 3 अफराद कत्ल। थाना कंगनपुर की हुदूद कोट बिस्मिल्ला में दरीना दुश्मनी पर फायरिंग, 3 अफराद कत्ल। कत्ल होने वालों में 50 साल मियाँ जज, 34 साल मियाँ बिलाल और 25 साल राहगीर अब्दुल गफ्फार शामिल हैं। कत्ल होने वाले अफराद कसूर कचहरी में पेशी पर जा रहे थे कि रास्ते में घात लगाए बैठे अफराद ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। मकामी पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुँच गई। सरगोदा पंजाब फूड अथॉरिटी इनेक्शन सरगोदा में मिलावटी दूध सप्लाई करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। 750 लीटर मुजरे सेहत दूध तलब। DG पंजाब फूड अथॉरिटी ने जदीद तरीन मोबाइल टेस्टिंग मशीनों से 19,385 लीटर दूध का मुआयना किया। मौके पर लिए गए नमूनों के नाकस नताइज आने पर मुजरे सेहत दूध तलब कर दिया गया। नाकस दूध मज़ाफ़ाती इलाकों से सरगोदा शहर में सप्लाई किया जा रहा था। ANF रावलपिंडी के इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कार्रवाई। कतर एयरलाइन की परवाज़ नंबर QR 633 के जरिए इस्लामाबाद से दोहा रवाना होने वाले शाहजेब हसन नामी मुसाफिर से 850 ग्राम चर्स बरामदशुदा चर्स अखरोटों के अंदर महारत से छुपाई गई थी। गिरफ्तार मुल्ज़म के पेट में मुनशियात भरे कैप्सूलों की मौजूदगी का शुबा भी जाहिर किया गया, जिसकी मज़ीद तहकीकात जारी है। मुल्ज़म के खिलाफ इंसदाद मुनशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया और मज़ीद तफ्तीश जारी है। जलालपुर पीरवाला में कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर मुल्तान की खुली कचहरी। शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। आवाम मसाइल का तदारुक अव्वलीन तरजीह है, किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कमिश्नर मुल्तान और डिप्टी कमिश्नर मुल्तान की मीडिया से गुफ्तगू।
ملک بھر کی طرح جعفر آباد میں بھی وابڈا ہائیڈرو یونین کے زیر تمام 17 نکاتی مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے وابڈا کی نجکاری کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی اور نعرے بازی کی۔ اس موقع پر وابڈا ہائیڈرو یونین کے ڈویژنل چیئرمین حاجی غلام یاسین کھوسہ اور دیگر کا کہنا تھا کہ وابڈا کی نجکاری کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ حکومت کی جانب سے وابڈا ملازمین کو سیفٹی کٹ سمیت جدید آلات فراہم نہیں کیے جا رہے ہیں۔ کوہاٹ پولیس نے مرغیوں کی آڑ میں لاکھوں مالیت کی چرس سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ہنگور روڈ پر کاغذئی چیک پوسٹ میں کارروائی کے دوران مرغیوں کی پک اپ سے چرس کی بھاری کی برآمد۔ منشیات کے بین الصوبائی سمگلر کو گاڑی سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ پکڑی گئی چرس مرغیاں لے جانے والی پک اپ کے خفیہ خانوں میں انتہائی مہارت سے چھپا کر پنجاب سمگل کی جا رہی تھی۔ منشیات سمگلر کے خلاف تھانہ چاؤنی میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ صادق آباد لکھن باغ کے قریب پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ، 3 ڈاکو گرفتار۔ 15 روز قبل اقبال آباد سے اغوا ہونے والا مغوی رفیق بھی بازیاب۔ پولیس نے مغوی اور گرفتار ڈاکو تھانہ کوٹ سبزل میں منتقل کر دیے۔ سرگودا کی تحصیل ساہیوال میں بھی ریسکیو 1122 کا دفتر فعال کر دیا گیا۔ عملہ اور ریسکیو 1122 کی گاڑیاں ساہیوال پہنچ گئیں۔ دفتر کا باقاعدہ اسی ہفتے آغاز کیا جائے گا۔ ساہیوال میں ریسکیو 1122 کے آفس کے لیے بلڈنگ سابق MPA نظام الدین سیالوی کی کاوشوں سے تعمیر کی گئی تھی، لیکن کئی سال گزرنے کے باوجود یہ بلڈنگ عملے اور ایمبولینسز سے محروم تھی۔ لیکن بالآخر ساہیوال میں نہ صرف ریسکیو 1122 کا عملہ آ چکا ہے، بلکہ ریسکیو 1122 کی گاڑیاں بھی پہنچا دی گئی ہیں۔ قصور پولیس نے پیشہ ورانہ پولیسنگ کی مثال قائم کر دی۔ اغوا ہونے والا 1.5 سالہ بچہ رائے ونڈ سے بازیاب کروا لیا۔ IG پنجاب راؤ سردار کی قصور پولیس کو شاباش۔ بردہ فروش عورت نے بچے کو اغوا کر کے رائے ونڈ لے آئی تھی۔ DPO قصور شعیب اشرف نے فوری SP انویسٹیگیشن کی قیادت میں 4 ٹیمیں تشکیل دیں۔ SP انویسٹیگیشن قصور کامران اصغر نے تکنیکی اور سائنسی بنیادوں پر اندھے اور پیچیدہ کیس کو حل کیا۔ CCTV کی مختصر سی ویڈیو کی مدد سے پولیس نے صرف چند گھنٹوں میں اندھے کیس کو حل کیا۔ ضلع ثوابی میں گنڈا باسین کے مقام پر یوتھ افیئرز خیبر پختونخوا فرنٹیئر 4x4 کلب اور موٹر وے پولیس کی باہمی اشتراک سے ضلعی انتظامیہ کی سربراہی میں انڈس ریور پر 10ویں فرنٹیئر 4x4 کلب انڈس واٹر کراس جیپ ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ثوابی سے ہمارے نمائندے اسماعیل یوسف سے۔ جی بالکل، ضلع ثوابی میں ہنڈ اباسین کے مقام پر یوتھ افیئرز خیبر پختونخوا فرنٹیئر 4x4 کلب اور موٹر وے پولیس کی باہمی اشتراک سے ضلعی انتظامیہ کی سربراہی میں انڈس ریور پر 10ویں فرنٹیئر 4x4 کلب انڈس واٹر کراس جیپ ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ جیپ ریلی میں ڈپٹی کمشنر ثوابی جناب کیپٹن ریٹائر ثناء اللہ خان صاحب، ڈسٹرکٹ پولیس افیسر ثوابی جناب محمد شعیب خان صاحب، اسسٹنٹ کمشنر لاہور محترمہ لبیکہ اکرم صاحبہ، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر 1 لاہور جناب شاہ ندیم صاحب، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر 2 لاہور جناب نجم داور صاحب اور دیگر محکمہ جات کے سربراہان، عہدیداران اور اہم شخصیات نے شرکت کی۔ انڈس ریور ثوابی ہنڈ کے مقام پر جیپ ریلی کو دشوار گزار پتھروں اور دریا کی لہروں کو چیرتے ہوئے ایک طویل ٹریک تیار کیا گیا، جس میں 4x4 جیپ کے ڈرائیورز نے اپنے اپنے پن کا مظاہرہ پیش کیا۔ ریس میں لاہور، کراچی، بلوچستان، اسلام آباد، پشاور سمیت دیگر شہروں سے 100 سے زائد گاڑیاں شریک ہوئی۔ ریس کا انعقاد کا مقصد ضلع ثوابی میں ایڈونچر ٹورزم کو فروغ کے ساتھ ساتھ دنیا کو پاکستان اور خیبر پختونخوا سے امن کا پیغام دینا ہے۔ اس کے علاوہ اس ایونٹ کے ذریعے موٹر وے پولیس نے بھی لوگوں میں ایک اہم مقصد پیش کی تاکہ لوگ ایکسیڈنٹ وغیرہ سے بچ سکے۔ جی کوہاٹ وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک کے ورکر یونین کا ملک بھر کی طرح اربن ایک آفس کے سامنے نجکاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ مزید جانتے ہیں ملک یاسین کی اس رپورٹ میں۔ کوہاٹ وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کا ملک بھر کی طرح اربن 1 آفس کے سامنے نجکاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ اس موقع پر ہائیڈرو یونین کے صوبائی ڈپٹی چیئرمین یونس شاہ نے کہا کہ وابڈا ایک منافع بخش ادارہ ہے، موجودہ حکومت نے اس کو تباہ کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ حکومت مزدور دشمن پالیسی اپنائے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ورک چارج اور بغیر پنشن بھرتیوں کو مسترد کرتے ہیں، پرانی SOPs کے مطابق بھرتیاں کروائی جائیں۔ آج ہمارا جو احتجاج تھا پورے پاکستان سے تھا اور ہمارا احتجاج پرائیویٹائزیشن کے خلاف اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سیاسی
सियासी पॉलिसी बन रहे हैं और जो प्रेशर बने सियासी, इसके खिलाफ थे। और दूसरा जो हमारा भर्ती हो रहा है फिक्स पे पे, हम फिक्स पे भर्ती को बिल्कुल नहीं मानते हैं। ये मजदूर दुश्मन पॉलिसी है और मजदूर दुश्मन पॉलिसी को हम नहीं मानते। और दूसरा उसके साथ साथ मैं ये भी कोहाट की तरफ से इंतज़ामिया को, मिनिस्टर साहब को और कोहाट के जो अवामी नुमाइंदगान हैं उसको ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि कोहाट के लोकल सतह पे बच्चों को भर्ती किया जाए और एम्प्लॉय सेल्स के बच्चों को, उन बच्चों को भर्ती किया जाए जो रिटायर्ड हो जाए और जो फौत हो चुके हैं उसके बच्चों को भर्ती किया जाए। इस मौके पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर यूनियन ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। कैमरामैन इबाद के साथ मलिक यासीन, TNN न्यूज़ कोहाट। मुस्लिम लीग नून ज़िला बहावलपुर के सीनियर रहनुमा मोहम्मद अकमल खाकी के छोटे भाई एडवोकेट मोहम्मद शहजाद खाकी ने अहमदपुर शर्किया बार में उनके ऑफिस का बाकायदा इफ्तिताह कर लिया। मोहम्मद शहजाद खाकी ने कम अरसा में अपना मकाम बनाया। इंतहाई मिलनसार गरीब परवर शख्सियत के मालिक हैं। उन्होंने कहा कि मेरा ऑफिस गरीब और बेयारो मददगार के लिए वेलफेयर का काम करेगा। चिश्तिया में एक रोज़ा पाकिस्तान लाइफ सेवर प्रोग्राम के हवाले से तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम किया गया। पाकिस्तान लाइफ सेवर प्रोग्राम PLSP कम्युनिटी सेफ्टी विंग, पंजाब एमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट, रेस्क्यू 1122 बहावल नगर ने कायदे आज़म अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट चिश्तिया में एक रोज़ा पाकिस्तान लाइफ सेवर प्रोग्राम के हवाले से तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम किया, जिसमें कायदे आज़म अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट के तलबा और असातिज़ा को खून के बहाव को रोकने, दिल और फेफड़ों की बहाली और किसी भी एमरजेंसी सूरत हाल में रेस्क्यू 1122 में रब्ता करने के लिए लेक्चर और अमली मशक करवाई गई और इसको बाकायदा जूम सर्विस के ज़रिए से हेड ऑफिस भी दिखाया गया। पंजाब एमरजेंसी सर्विसेज डिपार्टमेंट रेस्क्यू 1122 का मकसद 2022 में महफूज बहावल नगर का क़याम है। जैकबाबाद के शहरियों को तफरीह मुहैया करने वाला शहीदुल्लाह बख्श सोमरू पार्क में भी गंदगी के ढेर लग गए। आबपारी और झूले ना होने की वजह से आवाम में मायूसी छाई हुई है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा जाहिद खरल से। जी बिल्कुल, बात की जाए इस वक्त मौजूद है शहीद अल्लाह बख्श पार्क पर, जहाँ पर बुनियादी सहूलत का फुकदान है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ शहरी मौजूद है, आए उनसे जानते हैं उनका क्या कहना है इस हवाले से। सर, अमला कहाँ है? यहाँ पर ग्रासिंग नहीं है, कुर्सियाँ टूटी हुई हैं, लाइटिंग नहीं है, पानी नहीं है। कभी कभार ऐसा होता है कि नालियों का पानी भी इस पार्क, टूटे हुए पार्क में छोड़ देते हैं। हम आला हुकाम से, MNA साहब से, MPA साहब से, मरकज़ सूबे से गुजारिश करेंगे तो खुदारा इस पार्क को दोबारा बहाल करके आवाम को रिलीफ दें, क्योंकि कुर्सियाँ नहीं होने की वजह से जो हमारी औरतें आज नीचे बैठी हैं, बच्चे और बुजुर्ग जो वॉक के लिए आते हैं, बीमार लोग, उनके लिए कोई तफरीगाह नहीं है। हम आला हुकाम से अपील करेंगे कि नोटिस लें। हमारा ये नज़दीक इस घर है। हम जब जायद साहब घर स्कूल जाते थे तो ये पार्क तमाम बहुत खूबसूरत पार्क था। इसमें छोटे छोटे बारे थे, खूबसूरत गुलाब के गुल थे और झूले थे। ये यहाँ जैकबाबाद में जो भी आते थे, शहीद अल्लाह बख्श पार्क मशहूर पार्क था। हम मीर एजाज़ खान जखरानी साहब सिंध गवर्नमेंट से गए, क्योंकि शहीद बेनज़ीर पार्क मीर साहब एजाज़ खान की कोशिश से ये बना है। हम मीर साहब को यही मुतालबा करेंगे, खुदारा आप जैकबाबाद शहीद अल्लाह बख्श पार्क को, जैसे आपने की कोशिशों से एक बेनज़ीर पार्क आवाम जैकबाबाद इमाम को आपने तोहफ़ा दिया है, ये शहीद अल्लाह बख्श पार्क भी ऐसे तो हमको तोहफ़ा दें, जैसे जैकबाबाद के जो हमारे बुजुर्ग के वाक करते हैं वो अपने वाक कर सकें अपने शहर जैकबाबाद के लिए, इधर पार्क का मज़ा लें मना। जी जायद साहब, हम यही गुजारिश करेंगे कि आप देखें यहाँ पे हम बिल्कुल वाक करने आते हैं पर सहूलत कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कुछ भी नहीं, ना चेयर बैठने के लिए है, ना पीने के लिए पानी है, ना ग्रास लगी हुई है, घास, कुछ भी चीज़ नहीं है। हम यही मुतालबा करेंगे कि मेहरबानी करके ये पुराना हमारा शहीद के नाम से पार्क है, इसको पार्क किया जाए, फ़ौरन से बनाया जाए जैसे पहले की तरह था। इसमें घास लगी हुई थी और चेयर थी, पीने के लिए पानी था, मशीन लगाई जाए। ऐसे यही हमारी गुजारिश है। मेहरबानी। जैसे कि आपने शहरियों की बात सुनी, उनका मतलब फुल फॉर MNA MPA इंतजामिया को नोटिस चाहिए कि फुल फॉर नोटिस लेकर पार्क बेहतरी किया जाए, जैसे आवाम को रिलीफ मिल सके। जी जलालपुर पीरवाला 13 साला लड़की से ज्यादती साबित होने पर एडिशनल सेशन जज अख्तर कलियार ने गुज़श्ता रोज़ फैसला सुनाते हुए मुजरम अदील नामी नौजवान को 2 लाख रुपए नक़द जुर्माना आयद और 25 साल उम्र कैद सुनाई। हरनाई और शारग में शदीद तूफ़ानी हवाएं चलने के बायस कारोबारी ज़िंदगी मफलूज होकर रह गई। शदीद तूफ़ानी हवाएं चलने से हरनाई शारग के दरमियान मेन ट्रांसमिशन लाइन 132 kV का टावर गिर गया। टावर गिरने से शारग कोस्ट जर्द आलूद जरगोन गर की बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। टावर को दोबारा बनाने के लिए वापडा की टेक्निकल टीम लोरा लाई से रवाना हो गई।
کوہاٹ میں WEC الیکشن کے سہیل خان نے مسلسل چوتھی بار الیکشن جیت کر کامیابی حاصل کر لی۔ اس موقع پر کوہاٹ کے ہر دل عزیز شخصیت شفیع جان بھی مبارکباد دینے پہنچ گئے۔ وہاں پر موجود ہمارے نمائندے ملک یاسین سے مزید جانتے ہیں۔ جی ملک بتائیے گا۔ جی شکریہ، میں اس وقت کوہاٹ کے ڈی میں موجود ہوں جہاں پر WSSC کی جانب سے جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں سہیل جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ یہاں پر ہمارے ساتھ سہیل ہی موجود ہیں اور کوہاٹ کی نامی گرامی جو شخصیت ہیں شفیع جان بھی یہاں پر مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں، وہ بھی موجود ہیں۔ ان سے بات چیت کریں گے اور ان کو مبارکباد دیں گے۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم جی، آپ کامیاب ہوئے ہیں تو آپ نے تھوڑی تفصیل بتائیں کہ کتنے ووٹ لیے ہیں اور مقابل جو ہے اس نے کتنے ووٹ لیے ہیں اور کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں WSSC کوہاٹ میں جو WSSC کا محکمہ بھی جو آیا ہے تو اس میں تقریباً چوتھی دفعہ میری ہے کہ میں صدر منتخب ہو رہا ہوں، اور میں نے اس الیکشن میں تقریباً 365 ووٹ لیے ہیں اور مد مقابل نے 103 ووٹ لیے ہیں۔ تو میرے ورکروں کی اور میرے کوہاٹ کے بزرگوں کی اور دوستوں کی دعائیں تھیں کہ الحمدللہ آج ہمیں یہ دن نصیب۔ شکریہ۔ یہاں پر ہمارے ساتھ جو ہے شفیع جان ہی موجود ہے۔ کوہاٹ میں بڑا زبردست مقابلہ انہوں نے بھی الیکشن میں کیا تھا، تو ابھی آپ سہیل بھائی کو مبارکی کے لیے آئیں، کیا پیغام؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ۔ چوتھی دفعہ مسلسل سہیل صاحب جو ہیں وہ صدر بن رہے ہیں WSSC امپلائرز یونین کا، تو چوتھی دفعہ ورکرز ان پہ اعتماد کر رہے ہیں، اس میں ان کی بہت بڑی کامیابی، ان کے لیے بھی مبارکباد بھی۔ دوسری بات یہ کہ سہیل صاحب کوہاٹ کے عام لوگوں میں بڑے مشہور ہیں۔ آپ عام بندہ بھی سہیل صاحب کو کسی ٹائم بھی کوئی بھی کال کرے WSSC کے حوالے سے کسی اور کے حوالے سے، ہمیشہ سہیل صاحب نے لبیک کہا ہے۔ تو وہی جو اعتماد ورکرز کا تھا وہ بھی سہیل صاحب پہ ہے، تو ان کو بہت بہت مبارک، اور ہمیں امید ہے کہ اگلی دفعہ 5ویں 6ٹھی دفعہ بھی سہیل صاحب جیتیں گے۔ جی ہمیں امید ہے کہ سہیل اگلی 5ویں 6ویں دفعہ بھی الیکشن میں کامیابی حاصل کرے گا، یہ شفیع جان کا کہنا ہے۔ جی وفاقی وزیر برائے انسداد منشیات بریگیڈیئر اعجاز احمد شاہ کی زیر صدارت ضلع بھر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے جائزہ کے اجلاس کا انعقاد۔ اجلاس کے دوران وفاقی وزیر اعجاز احمد شاہ اور دیگر اراکین اسمبلی کو ضلع بھر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے بارے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے اعجاز احمد شاہ نے کہا کہ ہم وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے انقلابی اقدامات کر رہی ہے۔ چشتیاں وابڈا کی نجکاری کے خلاف آل پاکستان ہائیڈرو ورکرز یونین کی جانب سے تمام دفتری کام کا بائیکاٹ کرتے ہوئے احتجاج کیا گیا اور ریلی بھی نکالی گئی۔ چشتیاں کی جانب سے وابڈا کی نجکاری کے خلاف چشتیاں ڈویژن کے تمام ملازمین نے دفتری کام کا بائیکاٹ کرتے ہوئے احتجاج کیا، جس میں شریک تمام شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر موجودہ حکومت کے خلاف وابڈا کی نجکاری کے خلاف نعرے درج تھے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر طورغار سید مختار شاہ کا DSP سرکل جدبہ محمد وحید خان، DSP سرکل کنڈر حسن زئی ابرار خان، SHOs صاحبان اور انچارج چوکیات صاحبان کے ساتھ کرائم میٹنگ کا انعقاد۔ میٹنگ میں DSP سرکل جدبہ محمد وحید خان، DSP سرکل کنڈر حسن زئی ابرار خان، SHOs صاحبان اور انچارج چوکیات اور ڈسٹرکٹ سیکیورٹی انچارج اور اہلکار شریک ہوئے۔